बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए जो इस जहान का मालिक, खालिक और परवरदिगार है, और लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद और सलाम अल्लाह ताला के आखिरी नबी और रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल और करम से खैर व आफियत से होंगे, और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपके लिए हर नेक काम में सानिया फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, कल मैंने जो पंजाब इन्फेक्शियस डिजीज़ प्रिवेंशन एंड कंट्रोल एक्ट 2020 जो था उसके बारे में थोड़ी सी बात की थी। तो मैंने कहा था कि आपके साथ उसमें जो नकाइस हैं वो अगली वीडियो में बताऊंगा। तो आज की इस वीडियो में हम लोग वो बाई अमराज से बचाओ आर्डिनेंस जो 2020 है उसके जो बुनियादी नकाइस हैं उनको डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं इनको जानने के लिए अगली साइड पर। नाज़रीन, जैसा कि मैंने अभी कहा, पिछली वीडियो में हमने सुबह पंजाब में वो बाई अमराज की रोकथाम और बचाव के लिए पंजाब इम्तना वो बाई अमराज आर्डिनेंस 2020 के बारे में मुख्तसरन जाना था, और मैंने कहा था कि मैं आपके साथ इस कानून में पाए जाने वाले जो चंद बुनियादी नकाइस जो हैं उनको बयान करूंगा। तो आज की वीडियो में हम लोग आपके साथ इन्हीं नकाइस को डिस्कस करेंगे। इससे नाज़रीन आपको किसी कानून का तज्जिया करने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी ये नकाइस जब जानेंगे। तो ये जो हमारे यहाँ वकला हैं या कानून के तालिब इल्म हैं उनके लिए भी ये जानना बहुत ज़रूरी है। ये उनके लिए वीडियो बड़ी अहम है। यहाँ पर मैं ये बताता चलूँ कि इन नकाइस की वजह से कोरोना जैसे वबाई अमराज पर कंट्रोल करने के लिए मतलूबा नताइज जो हैं वो हासिल नहीं हो सकेंगे। अब इन नकाइस को आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। पहले नंबर पर जो है नक्स, जो पहला नक्स है इस कानून में, वो है सेहत की सहूलियत फराहम करने वाले जो प्राइवेट हस्पताल हैं और लेबॉर्ट्रीज हैं उनके किरदार को जो वो मुतय्यन नहीं किया गया, जबकि सूबा के 70% अवाम को जो है तिब्बी सहूलियात जो है वो यही प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं और जो इदारे हैं मेडिकल के वो ही इनको दे रहे हैं, उनसे ही मैसर हैं। गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में तो राशि बहुत ज़्यादा होता है। हमारे हुक्मरानों ने कोई इतनी ज़्यादा तवज्जो नहीं दी सेहत की तरफ, और हॉस्पिटल्स कितने ज़्यादा जिनकी ज़रूरत थी आबादी के हिसाब से नहीं बनाए गए। इसी तरह स्कूल कॉलेजेस उनकी तरफ भी ज़्यादा तवज्जो नहीं दी गई। अगर गवर्नमेंट के होते तो प्राइवेट स्कूल कॉलेजेस की इतनी भरमार ना होती। दूसरा नक्स नाज़रीन, इस आर्डिनेंस में कुली और जुज़वी लॉकडाउन का कोई मरबूत तरीकाकार भी वज़ा नहीं किया गया, और कबीना के बजाय सूबाई सेक्रेटरी को इख्तियारात दिए गए हैं जो रूल्स ऑफ बिजनेस की खिलाफ वर्जी है। नाज़रीन, यहाँ पर एक बात फिर से वाज़िया करता चलूँ कि पंजाब हुकूमत ने सूबे में वबाई अमराज की रोकथाम और बचाव के लिए सूबाई कबीना की मंजूरी से पंजाब इम्तना वबाई अमराज आर्डिनेंस 2020 को 90 रोज के लिए, जो मैंने कल कहा था 3 महीनों के लिए जो है वो जारी किया था। जो तीसरा नक्स इसमें है कि इस ऑर्डिनेंस में किसी भी इलाके में जिसमें वबाई अमराज फैलने पर कुली और जुज़वी लॉकडाउन का कोई तरीकाकार जो है वो वज़ा नहीं किया गया है। जैसा कि आप जानते हैं कि कितने इलाके जो हैं ये पंजाब में सील कर दिए गए, क्योंकि लाहौर में हम लोग रहते हैं तो ये पंजाब का जो है ऑर्डिनेंस है। तो लाहौर में ही कुछ 11 इलाके सील हुए, फिर 13 हो गए, अब मजीद बढ़ते जाएंगे। तो उसका भी कोई लॉकडाउन का कोई जो तरीकाकार जो है वो वज़ा नहीं किया गया, जबकि खिलाफ वर्जी पर जो समरी ट्रायल से 2 से 6 माह जेल की सजा और जुर्माने देने पर जोर दिया जाएगा। और फिर ये भी एक वो 2 रुकनी बेंच है उसके सामने पेश होगा जो बंदा करेगा, या उसका भी बड़ा लंबा चौड़ा इन्होंने प्रोसीजर रखा हुआ है। वो भी आपके साथ तफसील से मैं किसी वीडियो में इंशाल्लाह डिस्कस करूंगा। चौथे नंबर पर जो नक्स है इसमें नाज़रीन के दुनिया भर में अगर वबाई अमराज फैलती हैं तो हेल्थ एमरजेंसी लगाई जाती है और जेलों को जो है खाली करवाया जाता है, क्योंकि अगर इनमें वबा फैल जाए तो बड़ी अमवात का जो है इम्कान होता है। ये कानून बनाते वक्त आलमी कानून साजी को जो है वो भी मद्देनजर रखना चाहिए था, जो नहीं रखा गया। इसी तरह नाज़रीन जो अरब अमारात हैं उन्होंने भी कानून साजी की है, बड़ा सख्त उनका भी कानून है,
تو وہ بھی جرمانوں کی طرف انہوں نے بھی زیادہ دھیان دیا ہے، لیکن انہوں نے کچھ جو ہے ہم سے بہتر اپنا قانون بنایا ہے۔ 5واں نقص ہے اس آرڈیننس میں نجی صحت کے جو پرائیویٹ جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے ساتھ اشتراک کا کوئی سسٹم بنایا گیا ہے، اور نہ ہی کرونا ٹیسٹ کی فیس جو ہے مختص کی گئی ہے۔ ان کے پرائیویٹ جو ہسپتال وغیرہ ہیں ان کے ساتھ کوئی انہوں نے نہ اشتراک جو کنیکشن بنانا ہے، کوپریشن جو ہے اس کا کوئی سسٹم جو ہے وہ نہیں بنایا، اور نہ ہی جو کرونا ٹیسٹ کی فیس ہے کتنی ہونی چاہیے یہ بھی انہوں نے جو ہے مختص نہیں کی۔ لیبارٹری جو ہے وہ کیا کر رہی ہے، اپنی مرضی کی فیس عوام سے جو ہے چارج کر رہی ہے، جو 300 سے لے کر 8,000 تک ہے، کچھ کو تو 9,000 تک بھی یہ وصول کر رہے ہیں اس ٹیسٹ کی جو فیس ہے۔ چھٹا نقص جو ہے اس میں کہ اس آرڈیننس کے مطابق ناظرین وبائی امراض پھیلنے کی صورت میں صوبائی سیکرٹری وزیر اعلیٰ کی منظوری سے ہیلتھ ایمرجنسی لگانے کا اختیار رکھتا ہے، جبکہ آئین کے مطابق صوبائی حکومت سے مراد وزیر اعلیٰ اور کابینہ ہے، جس کا آرڈیننس میں کوئی ذکر نہیں کیا گیا۔ اس میں جو سارے جو اختیارات ہیں وہ سیکرٹری جو ہیں صوبائی ان کو دے دیے گئے ہیں ہیلتھ کے۔ ہمارے پاس جو 7ویں نمبر پہ اس کا جو نقص ہے، اس آرڈیننس کو دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ آرڈیننس ڈرافٹ کرنے میں پبلک ہیلتھ کے ڈاکٹرز جو وبائی امراض کے ماہر ہوتے ہیں، قانون نافذ کرنے والے اداروں اور کمیونیکیشن سسٹم چلانے والے اداروں کو، جو ان اداروں کو وہ اپنی اس قانون بنانے میں اس کی مشاورت میں شامل نہیں کیا گیا ہے۔ ناظرین یہاں پر میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ جب میں آپ کے ساتھ مغربی پاکستان وبائی امراض کا قانون مجریہ 1958 جو ہے اس کو شیئر کروں گا تو آپ کو بخوبی اس بات کا اندازہ ہو جائے گا کہ قانون کیسے بنایا جاتا ہے، اور میں نے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ جو یہ مغربی پاکستان وبائی امراض کا قانون ہے 1958 کا، اس کو اگلی ویڈیو میں شیئر کرنا ہے انشاءاللہ زندہ رہا تو۔ 7واں نقص ناظرین اس میں یہ ہے کہ اس آرڈیننس میں وبائی امراض کے متاثرہ مشتبہ افراد کے لیے کوئی فارم بھی تیار نہیں کیا گیا کہ ان کی کون سی معلومات حاصل کرنی ہے اور ان کو کیسے جو وہ ہے مربوط بنایا جائے گا۔ 8واں نقص اس قانون میں یہ لگتا ہے اس قانون سے کہ یہ آرڈیننس بیوروکریٹس مائنڈ سیٹ کا خاص ہے، جس میں میڈیکل اور پبلک ہیلتھ کے ماہرین کی رائے کو شامل نہیں کیا گیا، بلکہ یہ چند بیوروکریٹس نے مل کر جو ہے ایک کمرے میں بیٹھ کر یہ بنا دیا ہے، اور انہوں نے کوشش کی ہے کہ یہ جلد بازی میں ہی سمجھ لے بنا دیا گیا، اور انہوں نے کوشش کی ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ کا جو ہے عثمان بزار صاحب کا اعتماد حاصل کر لیں، اور اس کی وجہ سے اس میں نقائص سے یہ جو قانون ہے بھر گیا، یہ ڈاکومنٹ جو ہے یہ جاری کر دیا گیا، اس میں بہت سارے نقائص ہیں، 7-8 تو میں نے ساتھ یہاں پر شیئر کر دی ہیں۔ ناظرین جب بھی قانون سازی کی جاتی ہے تو اس قانون سازی کا مقصد ہوتا ہے کہ کم از کم 50 سال کی صورتحال کو جو ہے مد نظر رکھ کر قانون سوچ سمجھ کر قانون بنایا جائے، جبکہ اس آرڈیننس میں جلد بازی میں متعلقہ شعبہ جات سے مشاورت بھی نہیں کی گئی ہے۔ یہ قانون کے جو نقائص تھے اس کے پنجاب انفیکشیس ڈیزیزز پریونشن اینڈ کنٹرول جو آرڈیننس ہے 2020 اس میں، تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، زندہ رہا تو آپ کے ساتھ پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔